बात कर रहे हैं कि जी उलमा से पूछे हैं जाहिलियत का हमने मुफ्ती मुनीर से नहीं पूछना, मतलब बरेलवी साहब से पूछना है कि आप हमने खलील अहमद सारनपुरी से पूछना है कि तुमने अल मुहन्नद में क्या लिखा है। यूट्यूब पे जानवर आने वाले ना इसके स्टूडेंट कभी आएंगे कमेंट में। इनके बड़ों से पूछना है जो अहमद बरेलवी साहब से कोई बंदा नहीं टकरा सकता करोड़ों बरेलवियों में से। इसके लिए आपको जाना ही पड़ेगा, फिर आप हर जगह नमाज पढ़ लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ता हूँ। देखो मस्जिद अल्लाह का घर होता है। देखो पहली बात तो ये जा नहीं सकता, खुदकुशी करेगा तो डायरेक्ट जन्नत में, जहन्नम से जन्नत में। हाँ, अल्लाह की तरफ से मौत आ जाएगी। और जब हम नबी अलैहिस्सलाम के दौर में नहीं थे और नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात में से सबने अल्लाह ताल्लुकी का इजहार कर दिया। मिर्जा तू तो शई कोई नहीं, जो इन जाहिल स्टूडेंटों को पता ही नहीं, सिर्फ एक किताब है कुरान है, फिर अहादीस है। पाकिस्तान बांग्लादेश में जो ये हमारा दीन फैला है ना इस्लाम, करोड़ों रुपए छात्र आवाम में फितना फैलाने की। अस्सलाम वालेकुम, मैं ज़ैब और मेरे साथ मौजूद है कामरान अली। ये वीडियो देखें, वीडियो स्किप ना कीजिएगा, फिर आकर बात करते हैं। जो ये बात कर रहे हैं कि जी उलमा से पूछे हैं जाके, उलमा से नहीं हम पूछेंगे, हम इनके बड़ों से पूछेंगे जिन्होंने टेक्स्ट बुक्स लिख के इनके हवाले किए हैं। बरेलवियत का हमने मुफ्ती मुनीर से नहीं पूछना, मतलब बरेलवी साहब से पूछना कि आप क्या फरमाते हैं देवबंदियों के बारे में। देवबंदियों का हमने मुफ्ती तकी उस्मानी से नहीं पूछना, हमने खलील अहमद सारनपुरी से पूछना है कि तुमने अल मुहन्नद में क्या लिखा है। अहले हदीस को खवारिज लिखा, बरेलवियों के बारे में लिखा शैतानी लश्कर। तो इनके बड़ों से पूछना है जो बड़े तफरीके डाल के गए ना, छोटे जितनी मर्जी लेपा मोती कर ले, ये सिर्फ एक भयानक सा चेहरे को छुपाने के लिए हम सुर्खी पाउडर लगा रहे हैं। अहमद बरेलवी साहब से कोई बंदा नहीं टकरा सकता करोड़ों बरेलवियों में से। बात अहमद बरेलवी की चलेगी, किसी छोटे मुफ्ती या मुफ्तनी की नहीं चलेगी। वो अकीदा होगा बरेलवियों का। बाकी पूरी दुनिया के बरेलवी मौलवी मिलके जो मर्जी बात करते रहे, वो लेपा मोती कर रहे हैं। जी कामरान साहब क्या कहेंगे आप? ये पहला मेरा जो कमेंट्स पास होगा इसके लिए वो ये होगा कि जाओ आप जाके आला हजरत से खुद ही जाके पूछ लो, जवाब ले लो, पर उसके लिए आपको जाना ही पड़ेगा। फिर आप समझ रहे हैं, अभी तो 8-10 साल तो है, जो भी है मर के सबको जाना है। लेकिन ये तो बोल रहे हैं उनसे जवाब लो, उनसे मतलब आपको जवाब चाहिए ना उनसे, आप उन्हीं की बात कर रहे हैं। आप तो मुफ्ती मुनीर रहमान को भी कुछ नहीं समझ रहे, और छोटे छोटे तो फिर छोटे ही आपकी नजर में। तो फिर मैं यही कहूंगा कि आप जाओ ले लो ना, आपसे जवाब, आपको कौन रोक रहा है जाने से? बिल्कुल ऐसा ही है, आप बातें ऐसी कर रहे हो कि जवाब जिनसे चाहिए फिर उन्हीं से जाके ले लो। बिल्कुल ऐसी बात, अजीब वो गरीब बातें करते हैं ये। और जो इन्होंने गुफ्तगू फरमाई उस पर आपका क्या रिएक्शन होगा? कोई रिएक्शन नहीं है, इनकी आपस में इख्तलाफात हैं। जो भी इन्होंने लिखा है वो उम्मत के लिए लिखा है और किसी बुनियादों पे लिखा है, उसकी बुनियादें भी शो करी हैं। और जो उसको समझता है वो जाहिर जानता होगा। भाई मैं किसी से इख्तलाफात नहीं रखता, पहली बात मैं अपनी बताऊंगा, वो किस बुनियाद पे नहीं रखता क्योंकि मुझे पता ही नहीं है। मैं इन चीजों में नहीं देखता मैं कभी भी। भाई इख्तलाफात होंगे, आप हर जगह नमाज पढ़ लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ता हूँ। अहले हदीस हो, वो देवबंद हो, देखो मस्जिद अल्लाह का घर होता है, ये किसी फिरके वारियत में नहीं है। आप अल्लाह के घर में किसी की भी मस्जिद हो सिवाय कादियानी की, भाई मैं कादियानी से, मैं वो तो इस्लाम से जानता हूँ, तो किसी भी मस्जिद कोई भी आप फिरका ले लो, आप फिरका बोलोगे क्योंकि फिरका ही है वो, जाहिर है जिस हिसाब से हमें बांटा गया है उम्मत को। तो किसी भी मस्जिद के अंदर मैं नमाज पढ़ लेता हूँ, और आपकी राय हो, आप किस मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं आप वो भी बताइएगा। अच्छा मस्जिद तो उनकी होती है, नमाज का तरीका मेरा होता है अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल मैंने जो सीखा है भाई मैं वो पढ़ता हूँ। जैसे बाजमात नमाज हो रही है वो तो तरीका तो देखो तकरीबन एक ही है हदीस के अलावा। बाज ऐसे लोग होते हैं वो कहते हैं नहीं जी मैं फर्ज को कज़ा करके पढ़ूंगा, अपनी खुद पढ़ूंगा। ये तो गलत है यार, अगर तुम पहुंच गए हो तो तुम्हें नमाज पढ़नी पड़ेगी, और तुम्हारी नमाज का हिसाब देने वाला कौन है? बहुत जबरदस्त बात की कामरान साहब आपने, इसको आगे लेके चलिए। जी टॉपिक पे आते हैं। यार टॉपिक तो ये कि आप जाएं, आपको किसने रोका है पहले तो मुझे ये बताएं। आप जाएं आला हजरत के पास जहाँ पे वो अच्छी जगह है माशाल्लाह, तो आप भी उस अच्छी जगह पे जा सकते हैं। आप जाके उनसे तो आपकी नहीं बता रहे। देखो पहली बात तो ये जा नहीं सकता, खुदकुशी करेगा तो डायरेक्ट जहन्नम में, जहन्नम से जहन्नम। हाँ और शहीद हो गया तो वल्लाह आलम में शहीद नहीं, शहीद अगर शहीद अच्छा शहीद नहीं होगा भाई, कोई कत्ल करेगा क्या? अल्लाह माफ करे भाई। मैं तो कहूंगा कि इसको कोई उंगली भी ना लगाए, ये जो कर रहा है गुमराह करते रहे इसके उंगली ना लगाए। तो बात ये कि खुदकुशी करेगा तो डायरेक्ट जन्नत में है, फिर तो आला हज़रत से मिल ही नहीं पाएगा कभी। और रही बात इसकी कि मरने के बाद जब इसकी खुद अल्लाह की तरफ से मौत आ जाएगी और जब जाएगा तो लेट हो जाएगा मेरे हिसाब से, क्योंकि जिस हिसाब से बातें कर रहा है इसको तो अभी चाहिए जवाब, तो मैं चला जा भाई। देखिए इख्तलाफात की जहां तक मिर्जा साहब ने बात की है, इख्तलाफात तो घर पर होते हैं, भाइयों के दरमियान होते हैं, बहनों के दरमियान होते हैं, जगह होते हैं। एक मिसाल आपको दे रहा हूँ आप, ठीक है, और ये तो देखिए दीन है, सही है, उसमें जो है इख्तलाफात सिर्फ ये है कि कुछ चीजें ये मानते हैं वो नहीं मानते, कुछ चीजें वो मानते हैं ये नहीं मानते, अपने अपने तरीके। अब इसमें मैं बताऊं असल बात, अपने अपने तरीके थोड़े अलग हैं। असल मसला ये है कि हम मोहब्बत का तरीका, हम सहाबाओं के दौर में नहीं थे, बिल्कुल सही है, हम नबी अलैहिस्सलाम के दौर में नहीं थे। जी जी सही है जी। अब जो दीन हमें मिला जी, वो जिस शक्ल में मिला, जाहिर हम तो एक्सेप्ट करेंगे ना जी, और एक्सेप्ट इस बुनियाद पे करेंगे कि मतलब नबी की सुन्नत, नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत और कुरान के तरीके से। जी जी। लेकिन शिरकिया बातों पे हम नहीं करते दीन एक्सेप्ट,
یہ پہلے یاد رکھیے گا اور یہ ذہن میں رکھیے گا مرزا اعلیٰ ڈائرو. بالکل. تو ہم جو دین ہم نے پڑھا ہے نا اور جو ہمیں صحیح لگتا ہے جو اللہ کی طرف سے صحیح ہے اور نبی علیہ السلام کی تعلیمات میں سے ہے ہم وہ کرتے ہیں. اب باقی رہی بات ان کی یا اہل حدیث کی. اچھا میں ایک بات آپ کو کلیئر کرنا چاہوں گا, کبھی آپ نے دیکھا اہل حدیث کے خلاف بول رہا ہو یہ؟ نہیں, میں نے نہیں سنا. زیادہ نہیں بولتے ہیں بس, زیادہ نہیں. وہ تو دکھاوا تو کرنا پڑے چھوٹا گا. سا چچکلا وہ بھی ہنسی مذاق ہے. تو آج بتائیں کیا آپ اہل حدیث ہیں یا آپ قادیانی کے خلاف بھی کبھی کبھی بولتے ہیں لیکن وہ دکھاوے کے لیے بہت زیادہ بول جاتے ہیں. آپ کا مینٹور کون ہے؟ آپ نے کس سے تربیت لی ہے؟ کسی سے بھی نہیں لی. کس سے آپ نے پڑھا؟ یہ اپنے استادوں کے نام گراتے ہیں کہ بہت سارے استاد ان کے گزرے چھوٹے چھوٹے ٹائم کے لیے. سب نے لا تعلقی کا اظہار کر دیا. اب میں اس پہ اچھا ایک نے نہیں کیا جن کی وفات ہو گئی, بلکہ دو نے, دو کا نام وفات ہو گئی نا جی. اچھا مسئلہ یہ ہے کہ اپنے استادوں کا بھی نہیں ہوا اور پھر یہ بولتا میرا تو استاد ہی کوئی نہیں جی. اور مرزا تو شیخ کوئی نہیں. بالکل ایسا ہی. یار یہ کوئی باتیں نہیں ہے آپ کی جو آپ من گھڑت باتیں اٹھا کے لے آتے ہیں. اللہ کے اولیاء کی باتیں جو لاتے ہیں نا سامنے, یہ تقریباً جو امت کو پتہ ہی نہیں ہے, جو ان جاہل اسٹوڈنٹوں کو پتہ ہی نہیں ہے, جو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, یہ وہ باتیں لا کے رکھتا ہے اور امت میں فساد پیدا کرتا ہے. سرٹیفائڈ بغیرت اسٹوڈنٹ ہیں. ہاں تو یہ کہوں گا وہ کیوں, کیونکہ ان کو خود ہندوں کو ڈھیروں کو پتا ہے کہ جب تم نے وہ سنا ہی نہیں, وہ پڑھا ہی نہیں, تمہاری طرف کسی مولوی نے, کوئی مفتی نے, کوئی کسی بھی عالم نے تمہاری طرف وہ بات ہی نہیں کی, تمہیں بتایا ہی نہیں, تو بھائی وہ تم مان کیسے لیتے ہو اس کی بات؟ ایسی بات ہے. وہ کتابیں جن کی باتیں کرتا ہے وہ کتاب تو بکتی ہی نہیں ہے بھائی. میں نے آج تک وہ کتابیں نہ پڑھی ہے اور نہ میں سنتا اور نہ میرے پاس اتنا ٹائم کہ میں پڑھتا, کوئی بھی عوام نہیں پڑھتی. ایسا ہی ہے. قرآن پاک لوگوں کے پاس قرآن پاک پڑھنے کا ٹائم پورا نہیں ہے آج کل, تو وہ یہ کتابیں کیا پڑھیں گی بھائی؟ عوام کیا پڑھے گی اب مجھے بتائیں یہ جو فساد پیدا کرتا ہے فتنہ پھیلاتا ہے. صرف ایک کتاب ہے قرآن ہے, پھر احادیث ہیں, بخاری شریف اور یہ وہ حدیثوں کی کتابیں. اس کے علاوہ جو آپ کتابیں اٹھا کے لاتے ہو, فلاں بزرگ نے لکھا, فلاں بابے نے لکھا, حالانکہ ان کی لکھی ہوئی ہے لیکن لوگوں نے گھڑی ہوئی چیزیں. اچھا ان کی اچھی باتیں تو نہیں بتاتا یہ, ان کی اچھی باتیں نہیں بتائیں گے آپ. انہوں نے کس طرح ان کو کیا بتائے گا, کس طریقے سے زندگی گزاری, جو ان کو منظور کر دی گئی ہے, جو جتنی بھی باتیں جی جی وہ سامنے رکھ دیتا ہے. اسلام پھیلایا, جس طریقے سے لوگوں کو دین کی تبلیغ کی, لوگوں کو دعوت دی. آج جو تبلیغ کا کام چل رہا ہے یہ بابوں نے ہی وہاں سے جتنا بھی بڑی تعداد میں انڈیا اور پاکستان بنگلہ دیش میں جو یہ ہمارا دین پھیلا ہے نا اسلام, یہ پھیلانے والے وہی بزرگ ہیں جن کو آپ ٹارگٹ کرتے ہیں مرزا صاحب. بالکل ایسا صحیح ہے. اور انہوں نے کوئی کتابوں میں اپنے لیے کچھ نہیں لکھا, اپنی کراماتیں بھی نہیں لکھی ہے, جو لوگوں نے منسوخ کی ہے, لوگوں نے جو لکھی ہے. دیکھیں نا یار, بھوکے رہ کے انہوں نے زندگی گزاری, اللہ کو راضی کیا. یہ تو چائے سموسے کھاتے رہتے ہیں اسٹوڈیو, تو چائے سموسے. آپ تو یہ ڈیجیٹل دور میں یوٹیوب سے تمہارے کروڑوں روپے چھاپ رہے ہو آپ, آپ ان کا مقابلہ کریں گے؟ آپ کی اوقات ہے؟ آپ اپنے آپ کو تو دیکھو, اپنے گریبان میں جھانکے ذرا. آپ شرم آ گیا آپ کو؟ انجینئر کون سی پروپرٹی جائیداد بنائی, کون پی ایچ ڈی کے جائیداد. اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ آپ نے آپ مجھے بٹھا دیتے ہیں لیکن مجھے آپ نے باندھا ہوا ہے, تو ہم بھی بندے نہیں بھائی, بول نہیں سکتا اس کو, لیکن میں اس شخص کو بہت کچھ بول سکتا ہوں. بڑے حرامی ہو, ساری بات میرے پہ رکھ دی, مرزا کی طرح بابوں پہ کیا کریں, مرزا بابوں پہ رکھتا, تم نے میرے پہ رکھ دی. لیکن کیا کیا جائے, مرزا صاحب کٹوا لو جا کے, ورنہ جاؤ ایسے مر جاؤ گے ہندو. بہرحال مرزا صاحب آپ جو ٹارگٹ کرتے ہیں نا, ٹارگٹ یہ صحیح نہیں ہے. وہ اس لیے صحیح نہیں ہے کہ آپ گمراہ ہو چکے ہو اور ابھی بھی آپ کے پاس ٹائم ہے, ایسا ہی آپ انسان بن جائیں. اور رہی بات عوام میں فتنہ پھیلانے کی, اور جو امت کو گمراہ کرنے میں لگ گئے ہو, فتنہ پھیلا کے آپ اس میں تصادم کروا رہے ہو, یہ نہ کروائیں, بڑی مہربانی آپ کی. اس پہ ہم آپ سے محتبانہ گزارش کریں گے, کیونکہ آپ جو ہے نا اس ٹائم ایسے ہو گئے ہو جیسے پاگل. بھائی جانور دیکھا وہ تھا نا کانچ کا گھر دیکھ لیا, وہ پتھر لے کے شروع, وہی بندہ ہے بس. جانور آ گئے, آ رہے ہیں یوٹیوب پہ جانور آنے والے نا, اس کے اسٹوڈنٹ کبھی آئیں گے کمنٹ میں. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کے انزائٹ کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں تاکہ مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اللہ حافظ.